बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा फोर्थ लेक्चर है इन ऑपरेटिंग सिस्टम। और पिछली चंद क्लासेस में हम काफ़ी सारा कुछ कवर कर चुके हैं, इंक्लूडिंग के ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है, इसकी कितनी किस्में हैं, फिर इसके अलावा कंप्यूटर किस तरह से इंटरनली अपने डिवाइसेस को ऑर्गेनाइज़ करता है। इसके अलावा हमने फिर हम थोड़ा आगे आए, कंप्यूटर की ऑर्गेनाइजेशन पढ़ी, और इसके अलावा फिर इंटरप्ट हैंडलिंग वगैरह पढ़ी, फिर इनपुट आउटपुट स्ट्रक्चर पढ़ा, उसके बाद फिर स्टोरेज हायरार्कीज़ वगैरह पढ़ी, कैशिंग का कॉन्सेप्ट पढ़ा, और लास्ट लेक्चर में हमने डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस का सारा कुछ डिटेल से देखा कि डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस किसे कहते हैं और ये किस तरह से काम करता है। इसके अलावा कंप्यूटर आर्किटेक्चर्स कितनी किस्म के हैं, इसमें हमने फिर मल्टी प्रोसेसर और सिंगल प्रोसेसर आर्किटेक्चर पढ़े, और साथ में क्लस्टर सिस्टम पढ़ा। और फिर हमने ये देखा कि ऑपरेटिंग सिस्टम के काफ़ी सारे स्ट्रक्चर्स हैं, इंक्लूडिंग कि हम इसमें टाइम शेयरिंग सिस्टम्स हैं, मल्टी प्रोग्राम्ड सिस्टम्स हैं, और ये सारा मेमोरी और सीपीयू के बीच में जितनी कम्युनिकेशन होती है उसकी डिटेल्स हमने पढ़ी। आज का जो हमारा काम है इट इज़ रिलेटेड टू प्रोसेस मैनेजमेंट। और प्रोसेस मैनेजमेंट जो है, इसमें ये कुछ स्लाइड्स रह गई हैं, ये इसलिए रही हैं क्योंकि हमने ये ऑलरेडी कवर किए हुए हैं। इसमें इंटरप्ट्स का जिक्र है, और साथ में ये कर्नल मोड और यूज़र मोड का जिक्र है, जो कि हम मेरे ख्याल में सेकंड लेक्चर में कर चुके हैं। तो यू शुड नो कि ये स्लाइड किस लिए है। अच्छा, प्रोसेस मैनेजमेंट क्या है? प्रोसेस मैनेजमेंट एक यानी इस स्लाइड का या इसके बाद आने वाले स्लाइड्स का मतलब ये है, मकसद ये है कि आपके कंप्यूटर के अंदर जितनी भी चीज़ें हैं उनमें ऑपरेटिंग सिस्टम का क्या रोल है। तो ऑपरेटिंग सिस्टम के काफ़ी सारे काम हैं, और उसमें से एक काम उसका है कि वो आपके लिए प्रोसेस मैनेजमेंट करे। ये ऑपरेटिंग सिस्टम का एक फंक्शन है, ठीक है। और साथ में एक दूसरा फंक्शन है मेमोरी मैनेजमेंट का। अगर आपने मेमोरी को मैनेज करना है तो ये ऑपरेटिंग सिस्टम का काम है कि वो किस तरह से आपके लिए मैनेज करेगा। तीसरा, स्टोरेज मैनेजमेंट, कि आपके पास स्टोरेज है, परमानेंट स्टोरेज है, तो उसको किस तरह से मैनेज करेगा, ये काम भी ऑपरेटिंग सिस्टम का है। सिमिलरली मास स्टोरेज मैनेजमेंट है, ये भी ऑपरेटिंग सिस्टम का काम है। इन तीनों में फ़र्क क्या है ये मैं आपको थोड़ी देर बाद में समझाऊंगा। इसके अलावा आईओ सब सिस्टम्स हैं, ये भी आपके ऑपरेटिंग सिस्टम का काम है। सिमिलरली प्रोटेक्शन एंड सिक्योरिटी प्रोवाइड करना है, ये भी ऑपरेटिंग सिस्टम का एक स्ट्रक्चर है। ये सारे स्ट्रक्चर्स जो हैं ये ऑपरेटिंग सिस्टम के हैं, और ये आहिस्ता आहिस्ता करके मैं आपको इंशाल्लाह समझाऊंगा कि इसका क्या मतलब है, ठीक है। तो सिर्फ आपको इतना अंदाज़ा हो कि आपके पास एक काम आपके ऑपरेटिंग सिस्टम का प्रोसेस मैनेजमेंट है। और ये याद रखें कि ये इतना कोई छोटा टॉपिक नहीं है, बल्कि अगर आप बुक ज़रा खोल के देखें तो आप देखेंगे कि सिर्फ इस एक प्रोसेस मैनेजमेंट पे तकरीबन 4 चैप्टर्स हैं। तो दिस इज़ नॉट अ वेरी इजी और वेरी सिंपल टॉपिक। ये हम अगर खोल के इस पूरे प्रोसेस मैनेजमेंट को देखें तो ये काफ़ी बड़ा टॉपिक है। इनफैक्ट अगर आप इस अपने फ़ोल्डर में आ जाएं और आप ये वाला अदर्स वाला खोल लें तो देखें इसमें चैप्टर 3 से लेकर 4, 5, 6 और 6B, ये जितने चैप्टर्स अभी हाईलाइटेड हैं, 5 चैप्टर्स हैं, ये सारे के सारे सिर्फ प्रोसेस पे हैं, ठीक है। और इसके अलावा भी हैं, बल्कि मेरे ख्याल में ये 7th भी है, ठीक है। तो ये सारे चैप्टर्स जो हैं दीज आर रिलेटेड टू प्रोसेस मैनेजमेंट। तो आपको सिर्फ अंदाज़ा हो कि ये प्रोसेस मैनेजमेंट को इतना छोटा काम नहीं है, ये काफ़ी बड़ा लंबा टॉपिक है। अच्छा, उसको अब थोड़ा आगे लेके जाते हैं कि प्रोसेस होता क्या है। असल में आपने C++ में प्रोग्राम्स लिखे होंगे, आपने C++ में प्रोग्राम्स एग्जीक्यूट किए होंगे, आपने शायद जावा में भी प्रोग्राम्स लिखे होंगे, उसको भी एग्जीक्यूट किए होंगे। तो जब आपका एक प्रोग्राम आपके यानी लेट्स सपोज़ आपको मैं एक छोटा सा C++ का एक प्रोग्राम लिख देता हूँ ताकि आपको समझ आ जाए कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। लेट्स सपोज़ आपके पास ये एक फ़ाइल है, और इसको मैं फॉर एग्ज़ाम्पल अपने डेस्कटॉप पे कुछ नाम दे देता हूँ, फॉर एग्ज़ाम्पल bank.java के नाम से, ठीक है। इसको मैं सेव कर देता हूँ bank.java के नाम से, और यहाँ मैं कुछ लिखना स्टार्ट कर देता हूँ, फॉर एग्ज़ाम्पल import java x.swing.j ऑप्शन पेन, ठीक है। और फिर मैं इसी तरह से लिख देता हूँ फॉर एग्ज़ाम्पल
पब्लिक क्लास बैंक, ठीक है। और इसके अंदर मैं कुछ छोटा सा एक प्रोग्राम लिख देता हूँ, पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन स्ट्रिंग और आर्ग्स, ठीक है। ये ऐसे ही मैं कुछ एक छोटा सा प्रोग्राम बनाना चाह रहा हूँ ताकि आपको मैं प्रोसेस और प्रोग्राम का थोड़ा सा फ़र्क समझाऊँ, ठीक है। सिमिलरली इसमें अगर मैं कुछ लिख दूँ, फॉर एग्जांपल सिस्टम डॉट आउट और println, और इसमें मैं कुछ लिख दूँ फॉर एग्जांपल, ठीक है। तो अब इस प्रोग्राम को अगर मैं सेव करूँ, इस पूरे प्रोग्राम को, इसको मैंने सेव किया, तो ये वाली फ़ाइल बन गई बैंक डॉट जावा के नाम से, ठीक है। जब ये इस तरह की एक फ़ाइल होगी और इसको अगर मैं बंद करूं, तो देखें ये फ़ाइल अभी रनिंग में नहीं है। ये फ़ाइल आपके पास सिर्फ आपके सी ड्राइव में, आपके डेस्कटॉप पे एक फ़ाइल पड़ी है। इस केस में इस वाले फ़ाइल को हम प्रोग्राम कहेंगे। ये प्रोग्राम है, ये प्रोसेस नहीं है। समझ आ रही है? ये क्या है? ये एक प्रोग्राम है, ये एक प्रोसेस नहीं है। लेकिन अगर इसको मैं रन करना स्टार्ट कर दूँ और आपका जो कंपाइलर है वो आपका ये वाला पहला लाइन उठाकर आपके प्रोसेसर के हवाले कर दें और ये रन होना स्टार्ट हो जाए, सिमिलरली आपका ये दूसरा लाइन रन होना स्टार्ट हो जाए, ये तीसरा लाइन, ये चौथा लाइन, तो तब ये प्रोग्राम नहीं रहेगा, तब ये प्रोसेस रहेगा, प्रोसेस बन जाएगा। समझ आ रही है? तो प्रोसेस की जो डेफिनेशन है वो है अ प्रोग्राम इन एग्जीक्यूशन। जब एक प्रोग्राम एग्जीक्यूट हो रहा होगा तो उसको हम प्रोग्राम नहीं कहेंगे, उसको हम प्रोसेस कहेंगे, ठीक है ना। तो अ प्रोग्राम इन एग्जीक्यूशन इज़ कॉल्ड अ प्रोसेस। अब फॉर एग्जांपल मेरे पास ये लेट्स सपोज वी एस कोड है, विजुअल स्टूडियो कोड, ये एक सॉफ्टवेयर है। जब तक ये सॉफ्टवेयर रन नहीं हो रहा तब तक ये एक प्रोग्राम है। लेकिन अगर इसको मैं खोलूँ और ये इस तरह से ओपन हो जाए और आपका जो आप अगर टास्क मैनेजर में जाएँ, फॉर एग्जांपल टास्क मैनेजर में जाकर अगर आप इसको देखें, ये देखें, ये नज़र आ रहा है, ये भी रन हो रहा है। इसने आपकी CPU की 60% रिसोर्सेज ऑक्यूपाई की हैं, 877 MB की इसने मेमोरी ली है और साथ में इतनी इसने डिस्क स्पेस ली है, इसका नेटवर्क लिया हुआ है। तो ये सारी चीज़ें अब इसको इस एक प्रोसेस को एलोकेट कर दी गई हैं आपके ऑपरेटिंग सिस्टम की तरफ से। अगर इसको आप थोड़ा खोल के देखेंगे तो देखें ये एक प्रोग्राम नहीं है, इसमें काफ़ी सारे और प्रोग्राम भी साथ साथ में रन हो रहे हैं। कहने का मतलब ये है कि जब तक आपके पास ये प्रोग्राम अभी रनिंग में है, ये VS कोड वाला प्रोग्राम, तब तक आपके पास ये जो वो है, ये प्रोसेस है, ये वो नहीं है, प्रोग्राम नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर इसको मैं बंद कर दूं और इसकी सारी रिसोर्सेज और मेमोरी और जितनी चीज़ें इसने ली हैं ये सारी वापस इससे ले ली जाएं तो ये फिर से प्रोग्राम बन गया। समझ आ रही है? सिमिलरली अगर आपके पास माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है, यानी लेट्स से आपके पास एक अभी माइक्रोसॉफ्ट वर्ड नहीं लगी हुई, लेकिन अगर इसको मैं डबल क्लिक करूं और माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ओपन हो जाए तो ये माइक्रोसॉफ्ट वर्ड अब प्रोसेस बन गया, ये प्रोग्राम नहीं रहा। समझ आ रही है? तो दैट्स वाई दिस इज़ द मेन डिफरेंस बिटवीन प्रोग्राम एंड प्रोसेस, ठीक है। अब अ प्रोसेस इज़ अ प्रोग्राम इन एग्जीक्यूशन, ये पहली लाइन है। प्रोसेस क्या है? इट्स अ प्रोग्राम इन एग्जीक्यूशन। इट इज़ अ यूनिट ऑफ वर्क विद इन द सिस्टम। ये एक यूनिट है। यूनिट मतलब ये एक हिस्सा है आपके कंप्यूटर के अंदर, यानी हम आपका कंप्यूटर काफ़ी सारी चीज़ों से मिल के बना है, तो उसमें एक प्रोसेस भी है। प्रोग्राम इज़ अ पैसिव एंटिटी वाइल प्रोसेस इज़ एन एक्टिव एंटिटी। इसका फ़र्क आपको अभी समझ आ भी गया होगा कि पैसिव कौन से वाला है, जो कि साइलेंट हो, बैकग्राउंड पे हो, उसको हम प्रोग्राम कहते हैं। लेकिन जब ये एग्जीक्यूट होगा, जब इसको मेमोरी असाइन होगी, जब इसको प्रोसेसर टाइम देगा, जब इसको इनपुट आउटपुट होगा, जब ये इसके साथ लोग इंटरेक्ट कर सकेंगे, तब ये प्रोसेस एक्टिव एंटिटी बन जाएगा, ये पैसिव नहीं रहेगा। इन अदर वर्ड्स, ये बैंक का प्रोग्राम हमने भी बनाया, इसके साथ ना आप बात कर सकते हैं, ये आप अभी फ़िलहाल ना मेमोरी में है, ना फ़िलहाल ये प्रोसेसर के अंदर है, ना इसने रजिस्टर्स में जगह ली है, ना इसने कैशे में जगह ली है। इसने कोई भी चीज़ इसको कोई भी चीज़ एलोकेट नहीं हुई सिवाय डिस्क स्पेस के। लेकिन जब ये रन होगा तो इसको मेमोरी भी असाइन होगी, इसको डिस्क स्पेस इसको CPU टाइम भी असाइन होगा, इसके रजिस्टर्स में भी वैल्यूज़ जाएंगी, इसकी कैशे में भी वैल्यूज़ जाएंगी, तब ये प्रोसेस बन जाएगा, तब ये एक एक्टिव एंटिटी बन जाएगी, ठीक है। अच्छा, प्रोसेस नीड्स रिसोर्सेज टू अकम्प्लिश इस टास्क। अगर एक प्रोसेस ने काम करना है तो उसको कुछ रिसोर्सेज चाहिए होंगे। रिसोर्सेज मतलब कुछ चीज़ें उसको चाहिए होंगी। फॉर एग्जांपल इसको CPU चाहिए होगा, अगर CPU नहीं है तो प्रोसेस नहीं रन हो सकता। इसको कुछ मेमोरी चाहिए होगी, यानी इसने अगर कुछ डेटा स्टोर करना है या कुछ ऑपरेशंस करने हैं तो उसके लिए मेमोरी चाहिए होगी। एक प्रोसेस के रन होने के लिए मेमोरी का होना ज़रूरी है।
अगर इस प्रोसेस के अंदर इनपुट आउटपुट हो रहा है, फॉर एग्जांपल आपने प्रोग्राम में प्रोग्राम में लिखा है, यहाँ अगर इधर आ जाए, आपने अपने प्रोग्राम में लिखा है system.out.println, इसका मतलब होता है कि आप मॉनिटर पर ये पाकिस्तान प्रिंट कर दो। तो अगर आपके पास मॉनिटर ही ना हो तो फिर तो ये लाइन रन नहीं हो सकती ना, क्योंकि आपके पास आउटपुट डिवाइस ही नहीं है। तो इसीलिए कुछ प्रोग्राम्स के लिए इनपुट आउटपुट डिवाइसेस भी रिक्वायर्ड होते हैं। अगर कुछ इनपुट आउटपुट डिवाइसेस आपके पास नहीं है देन यू कैन नॉट वर्क। इसके अलावा कुछ फाइल्स शायद आपके चाहिए हो, फॉर एग्जांपल आपने एक ऐसा प्रोग्राम बनाया है कि जिसमें आप कुछ चीज़ फाइल में राइट करके सेव कर रहे हैं और फाइल्स आपके पास नहीं है, तो तब आपका ये प्रोसेस रन नहीं हो सकेगा। ये सारे जो आपको नज़र आ रहे हैं दीज आर रिसोर्सेज, समझ आ रही है। और ये सारे रिसोर्सेज आपके किसी भी प्रोसेस को चाहिए होते हैं ताकि वो रन हो सके। अगर आपके पास ये रिसोर्सेज नहीं होंगे तो फिर प्रोसेसेस रन नहीं हो सकेंगे। और डेटा इनिशियलाइजेशन भी आपके रिसोर्सेज में आता है कि आपके पास अगर डेटा है या नहीं भी है और आप उसे डेटा जनरेट करके स्टोर कर रहे हैं तो भी ये प्रोसेस का हिस्सा है। अच्छा, प्रोसेस टर्मिनेशन रिक्वायर्स रिक्लेम ऑफ एनी रीयूजेबल रिसोर्सेज। हम प्रोसेस टर्मिनेशन कैसे कहते हैं, जब प्रोसेस बंद हो जाए, टर्मिनेट हो जाए, ख़त्म हो जाए, तो उस केस में हम आपके पास यानी फ़र्ज़ कर लें उसने सीपीयू के रजिस्टर्स के अंदर अपनी वैल्यूज़ रखी हैं, आपके पास मेमोरी में इसने काफ़ी सारी जगह ली हुई है। यानी अगर हम उसी एग्जांपल की तरफ दोबारा आएँ, वी एस कोड जब मैंने लगाया था, तो जब आप वी एस कोड लगाकर टास्क मैनेजर में जाएंगे तो देखें वी एस कोड ने 500 और 600 या तकरीबन 700 या 800 MB की मेमोरी ऑक्यूपाई की है। तो जब ये प्रोसेस टर्मिनेट होगा ये वी एस कोड वाला, तो ये सारी रिसोर्सेज ऑटोमेटिकली इससे रिक्लेम कर ली जाएंगी। रिक्लेम मतलब वापस ले ली जाएंगी। तो इसको अगर मैं बंद करूं तो देखें ये प्रोसेस अभी टर्मिनेट हो जाएगा और इससे ये मेमोरी और ये आईओ और ये सारा कुछ वापस ले लिया जाएगा। ठीक है, तो आपके ऑपरेटिंग सिस्टम का एक काम ये भी है कि प्रोसेस टर्मिनेट करते वक्त उससे सारे रिसोर्सेज रिक्लेम कर लिए जाएँ, वापस ले लिए जाएँ। अच्छा, सिंगल थ्रेडेड, अच्छा इसमें दो किस्में हैं, प्रोसेस की दो किस्में हैं। एक को सिंगल थ्रेडेड एप्लीकेशन कहते हैं, सिंगल थ्रेडेड प्रोसेस कहते हैं, और एक को मल्टी थ्रेडेड प्रोसेस कहते हैं। ये इसकी अगर आपको अभी समझ नहीं भी आई तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि हमारे पास जो चैप्टर नंबर 4 है वो थ्रेड्स पे है। इसकी डिटेल डिस्कशन हम फिर आगे जाके करेंगे कि ये थ्रेड बेसिकली क्या है। लेकिन फॉर द सेक ऑफ अंडरस्टैंडिंग ऑफ दिस स्लाइड मैं थोड़ा सा आपको समझा देता हूँ कि ये बेसिकली ये प्रोसेसेस क्या है या ये मल्टी थ्रेडेड प्रोसेस क्या है। अच्छा, इसको आप समझने की कोशिश करें, इतना मुश्किल नहीं है, लेकिन मैं जस्ट आपको समझाना चाह रहा हूँ कि आपको कन्फ्यूजन ना हो। ठीक है, आपके पास फ़र्ज़ कर लें ये एक प्रोसेस है, ये सिंगल थ्रेडेड प्रोसेस है, यानी इसकी सिर्फ एक ही शाख है, इसकी काफ़ी सारी शाखें नहीं हैं, ये सिंगल प्रोसेस है। तो इसके पास अपना रजिस्टर है, इसके पास अपना कोड है, इसके पास अपना डेटा है, इसके पास अपने फाइल्स हैं, इसके पास अपना स्टैक है। तो ये प्रोसेस इंडिपेंडेंटली अपने, जब ये प्रोसेसर से कहेगा कि मेरे लिए ये करो, तो वो उस आपके प्रोसेसर को ये एक ही थ्रेड नज़र आएगा, ये एक ही प्रोसेस नज़र आएगा। लेकिन जब हमारे पास फ़र्ज़ कर लें मल्टीपल प्रोसेसर्स हैं, तो फिर आप अगर सिंगल प्रोसेस को सिंगल सीपीयू से रन कराएंगे तो वो काफ़ी स्लो होगा। लेट सपोज़ हम ऐसा कर सकें कि आपके पास ये एक प्रोसेस है और इस एक प्रोसेस को ये सारा, ये जो आपको नज़र आ रहा है ये सारा, ये एक प्रोसेस है और हम चाह रहे हैं कि इस प्रोसेस को मैं जल्दी से रन करूं, तो इसको मैं 3 हिस्सों में डिवाइड कर देता हूं। एक हिस्सा ये है, एक हिस्सा ये है और एक ये वाला हिस्सा है। तो इसके बेसिकली 3 हिस्से बन गए हैं। ठीक है ना, तो 3 हिस्सों में डिवाइड करने से आपका काम थोड़ा सा आसान हो जाता है। हम क्या करते हैं, ये वाला थ्रेड जो है ये हम फॉर एग्ज़ाम्पल कोर 0 को असाइन करते हैं। आपके पास फ़र्ज़ कर लें 3 कोर्स हैं आपके कंप्यूटर में, ये वाला जो वो है इसको हम कोर 1 को असाइन कर देंगे और ये वाला थ्रेड जो है इसको हम कोर 3 पे असाइन कर देंगे। तो इसका फ़ायदा ये होगा कि आपका प्रोग्राम बहुत ज़्यादा जल्दी से रन हो जाएगा। तो जितने भी मल्टी थ्रेडेड एप्लीकेशंस हैं दे आर वेरी फास्ट देन कंपेयर टू सिंगल थ्रेड प्रोसेसेस। तो इन दोनों में फ़र्क ये है। अच्छा, इंपॉर्टेंट बात एक ये है कि आपके पास इसमें स्टैक और रजिस्टर्स और कोड और डेटा और फाइल्स हर एक थ्रेड के अलग अलग होते हैं और इसका प्रोग्राम काउंटर भी अलग होता है। प्रोग्राम काउंटर मैं भी समझाता हूँ। और इसका बस सिर्फ एक ही होता है। इसके हर एक थ्रेड के साथ अलग रजिस्टर वैल्यूज़, अलग स्टैक, अलग डेटा, अलग फाइल्स होती हैं। ठीक है ना, और अलग प्रोग्राम काउंटर होता है।
اور پروگرام کاؤنٹر کا بھی میں تھوڑی دیر میں سمجھاتا ہوں، لیکن آپ کو صرف اتنا اندازہ ہو کہ سنگل تھریڈڈ پروسیسز وہ ہیں جو کہ ڈیوائڈ نہیں ہوئے ابھی، اور ملٹی تھریڈڈ وہ ہیں جو کہ ایک ہی پروسیس ہے لیکن اس کو ہم نے ملٹیپل حصوں میں ڈیوائڈ کر دیا ہے، ٹھیک ہے؟ اور ملٹیپل حصوں میں کیوں ڈیوائڈ کرتے ہیں، اس کا کیا فائدہ ہے، یہ آگے جا کر پھر ہم ڈسکس کریں گے چیپٹر 4 میں انشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ اچھا، ابھی فی الحال صرف ان دونوں پوائنٹس کو جتنا لکھا ہوا ہے اتنا صرف سمجھے، ٹھیک ہے، تاکہ آپ کو اندازہ ہو۔ اچھا، سنگل تھریڈڈ پروسیس ہیز ون پروگرام کاؤنٹر اسپیسیفائنگ لوکیشن آف دا نیکسٹ انسٹرکشن ٹو ایگزیکیوٹ۔ آپ اسمبلی لینگویج پڑھ رہے ہیں اپنے 4th سیمسٹر میں، تو یا آپ پڑھ چکے ہیں، تو اس میں ایک چیز ہوتی ہے جس کو پروگرام کاؤنٹر کہتے ہیں یا پی سی کہتے ہیں۔ پی سی ایک رجسٹر ہے جو کہ آپ کے پروسیسر کے اندر ایک چھوٹی سی لوکیشن ہے، بہت تیز لوکیشن ہے، اور اس اسپیسیفک رجسٹر کا ایک کام ہے، اور وہ بہت سمپل سا کام ہے، یہ کاؤنٹ کرتا ہے کہ آپ کی کتنی انسٹرکشنز رن ہو گئی ہیں، بس صرف یہ اس کا یہی کام ہے، ٹھیک ہے؟ لیٹ سپوز آپ کا ایک پروگرام ہے، اب یہ جو آپ کو نظر آ رہے ہیں یہ والی جگہ، یہ بیسیکلی کوڈ لکھا ہوا ہے کسی نے، ٹھیک ہے؟ اور یہ ہے اسمبلی لینگویج میں لکھا ہوا۔ اب یہ موو آئی کا مطلب ہے موو امیڈیٹ، اور یہ دو جو ہیں یہ اس کی ویلیوز ہیں، یہ ایک انسٹرکشن ہے، یہ دوسری انسٹرکشن ہے، یہ تیسری انسٹرکشن ہے، یہ چوتھی انسٹرکشن ہے، یہ پانچویں اینڈ سو آن، اور اس میں ٹوٹل ادھر ہمیں جب نظر آ رہی ہیں تقریباً 15 انسٹرکشنز ہیں اس پورے پروگرام میں، اور یہ سارا اسمبلی میں لکھا ہوا ہے۔ تو جو لائن اس میں سے ایگزیکیوٹ ہوگی، اس لائن کا جو نمبر ہے، یہ والا نمبر، یہ آپ کے پروگرام کاؤنٹر میں پڑا ہوتا ہے، یہ آپ کا پروگرام کاؤنٹر ہے۔ جب اس میں یہ 10 پڑا ہوا ہے، 10، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے پاس ابھی 9th انسٹرکشن رن ہو رہی ہے، اور اس کے بعد ابھی 10th رن ہوگی۔ پروگرام کاؤنٹر ہولڈز دا ایڈریس آف دا نیکسٹ انسٹرکشن ٹو بی ایگزیکیوٹیڈ، ٹھیک ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی 9 لائن رن ہو گئی ہے اور 10th رن ہوگی۔ جب 10th رن ہو رہی ہوگی تو یہاں پر ویلیو ہوگی 11، جب 12th رن ہو رہی ہوگی تو یہاں پر ویلیو ہوگی 13th اینڈ سو آن، ٹھیک ہے؟ اور پہلے جب بالکل پہلا لائن رن ہو رہا ہوگا تو اس میں ہوگا 0 0، ان ادر ورڈز یہ پہلا انسٹرکشن ابھی رن ہو رہا ہے۔ تو پروگرام کاؤنٹر صرف آپ کے جو ایڈریسز ہیں آپ کی انسٹرکشنز کی، وہ سٹور کرتا ہے، بس پروگرام کاؤنٹر کا یہ کام ہے۔ تو اس لائن کا مطلب یہ ہے کہ سنگل تھریڈڈ پروسیس کے اندر اپنا صرف اور صرف ایک پروگرام کاؤنٹر ہوتا ہے۔ اگر اس کے پاس دوبارہ سے آ جائیں تو اس سنگل تھریڈڈ اپلیکیشن کے پاس یہاں پر آپ کے پاس صرف ایک پی سی ہوگا، پی سی ہم کہتے ہیں پروگرام کاؤنٹر کو، ٹھیک ہے؟ اور ملٹی تھریڈڈ اپلیکیشن میں ہر ایک کے ساتھ الگ الگ پی سی ہوتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے، بس سمپل سی بات ہے، ٹھیک ہے؟ کہ اگر آپ کے پاس ملٹی تھریڈڈ اپلیکیشن ہے تو ہر ایک کا پروگرام کاؤنٹر الگ الگ ہوگا، اور اگر آپ کے پاس سنگل تھریڈڈ اپلیکیشن ہے تو اس کا صرف ایک پروگرام کاؤنٹر ہوگا، اس کا الگ سے الگ الگ پروگرام کاؤنٹر ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ اچھا، سنگل تھریڈڈ پروسیس ہیز ون پروگرام کاؤنٹر اسپیسیفائنگ دا لوکیشن آف دا نیکسٹ انسٹرکشن ٹو ایگزیکیوٹ۔ آئی ہوپ آپ کو ابھی سمجھ آ رہی ہوگی کہ اس کا کیا مطلب ہے۔ پروسیس ایگزیکیوٹس انسٹرکشن سیکوینشلی، آپ کی ساری جو پروگرامنگ ہے اس میں جتنے بھی پروسیسز ہیں وہ سیکوینشلی ایگزیکیوٹ ہوتے ہیں، یعنی ون ایٹ اے ٹائم انٹل کمپلیشن۔ یعنی آپ کے پاس اگر یہ یہ جب تک پورا ایگزیکیوٹ نہ ہو جائے یہ والا انسٹرکشن، تو ہم آگے نہیں جا سکتے۔ جب ہم آگے چلے جائیں تو اس کا مطلب ہوگا کہ یہ والا سارا سکسیزفلی ایگزیکیوٹ ہو گیا ہے۔ اگر یہ سکسیزفلی ایگزیکیوٹ ہو جائے اور پھر اس کی باری ہو اور یہ سکسیزفلی ایگزیکیوٹ نہ ہو تو پھر ہم نیچے نہیں جا سکتے۔ تو اس قسم کی پروگرامنگ کو سیکوینشل پروگرامنگ کہتے ہیں، کہ ہر ایک لائن سیکوینس میں ہوگی، اگر سیکوینس میں نہیں ہوگی تو ہم آگے نہیں جا سکیں گے۔ ملٹی تھریڈڈ پروسیس ہیز ون پروگرام کاؤنٹر پر تھریڈ۔ ملٹی تھریڈڈ میں ہر ایک تھریڈ کے ساتھ آپ کے وہ ہوتی ہیں پروگرام کاؤنٹر ہوتا ہے، یہ بھی تھوڑی دیر پہلے میں نے سمجھایا، ٹھیک ہے؟ ٹپیکلی یعنی کسی نارمل سے سسٹم میں آپ کے پاس کافی سارے پروسیس ہوتے ہیں، کچھ یوزر ہوتے ہیں، اور ایک آپ کے پاس آپریٹنگ سسٹم ہوتا ہے جو کہ کنکرنٹلی یا سائملٹینیسلی رن کرتا ہے آپ کے ملٹیپل پروسیسز کو، اور ٹپیکلی آپ کے پاس یا ایک سی پی یو ہوگا یا ملٹیپل سی پی یوز ہوں گے۔ یہ ایک نارمل کمپیوٹر کی بات ہو رہی ہے کہ نارمل کمپیوٹر میں پروسیسز کی تعداد زیادہ ہوتی ہے، یوزرز کی تعداد ریلیٹیولی کم ہوتی ہے، یعنی فرض کر لیں 5000 پروسیسز ہیں تو کوئی 5 یا 10 یوزر ہوں گے، اتنے زیادہ نہیں ہوں گے، ٹھیک ہے؟ اور آپ کے آپریٹنگ سسٹم کے اندر یہ سارے پروسیسز، اس میں کچھ
کنکرنٹلی رن ہو رہے ہوں گے، کچھ ٹائم شیئرنگ بیسس پہ رن ہو رہے ہوں گے، اور آپ کے پاس ایک سی پی یو ہوگا یا ملٹیپل سی پی یوز ہوں گے، ٹھیک ہے. اور کنکرنسی کس طرح سے اچیو کرتا ہے آپ کا پروسیسر؟ یعنی کنکرنسی کا مطلب ہے کہ ملٹیپل پروسیسز کو یعنی سائملٹینیسلی رن کرانا، اس کو کنکرنسی کہتے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو اٹ از بائی اپلائنگ ملٹی پلیکسنگ، یا ملٹی پلیکسنگ کو اگر تھوڑا سمپلیفائی کر لیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے پاس پروسیسز ہیں، اور ان پروسیسز کو ہم ڈیوائڈ کرتے ہیں تھریڈز میں، اور پھر ہم اس کو سی پی یو کو اسائن کرتے ہیں. تو اس کے تھرو ہم کنکرنسی اچیو کرتے ہیں، جس طرح سے میں نے اس ایگزامپل میں آپ کو بتایا کہ ملٹی تھریڈنگ اپلیکیشن میں ہم کسی اپلیکیشن کو ملٹیپل حصوں میں ڈیوائڈ کرتے ہیں، اور پھر ہر ایک حصہ ہم الگ الگ دے دیتے ہیں اپنے اس کو یعنی اپنے پروسیسر کو. تو اس سے ہم کنکرنسی اچیو کرتے ہیں. اچھا، آپ کا آپریٹنگ سسٹم پروسیس کے ساتھ کیا کچھ کر سکتا ہے؟ اس کو کریٹ کر سکتا ہے، اس کو ڈیلیٹ کر سکتا ہے، اس کے علاوہ سسپینڈ کر سکتا ہے. سسپینڈ مطلب ابھی اس کے 5 انسٹرکشن ایگزیکیوٹ ہوئے ہیں اور 5 ابھی رہتے ہیں، لیکن ایک دوسرا پروسیس آیا اور دوسرا پروسیس ہم نے آگے کر دیا اس سے، تو اس کے بھی 5 انسٹرکشن رہتے تھے نا، تو اس کو ہم سسپینڈ کر دیں گے، ٹھیک ہے. اور پھر اس کے بعد جب وہ دوسرا والا پروسیس کمپلیٹ ہو جائے تو اس کو پھر ہم دوبارہ سے ریزیوم کر دیں گے، ٹھیک ہے. تو یہ سسپینڈ کرنا اور ریزیوم کرنا بھی آپ کو آپریٹنگ سسٹم کا کام ہے. سملرلی پروسیس کو سنکرونائز کرنا، یہ پروسیس سنکرونائزیشن کافی بڑا ٹاپک ہے، اور اتنا بڑا ٹاپک ہے کہ اس کے اوپر 2 چیپٹرز ہیں پروسیس سنکرونائزیشن، ٹھیک ہے. تو اس سٹیج پر آپ فی الحال مجھ سے یہ نہ پوچھیں کہ سنکرونائزیشن کیا ہے، یہ ہم بعد میں پڑھیں گے. لیکن صرف اتنا پتہ ہو کہ پروسیس سنکرونائزیشن از بیسیکلی پروسیس مینجمنٹ. اور اس کے علاوہ پروسیس کے بیچ میں کمیونیکیشن، یہ بھی آپ کا آپریٹنگ سسٹم کا کام ہے کہ 2 پروسیسز ایک دوسرے کے ساتھ ڈیٹا شیئرنگ کر رہے ہیں، تو یہ بھی آپ کا آپریٹنگ سسٹم کا کام ہے. اور تیسرا ڈیڈ لاکس وغیرہ ہینڈل کرنا، یعنی ایک پروسیس کہہ رہا ہے کہ میں نے پرنٹنگ کرنی ہے اور دوسرا بھی کہہ رہا ہے کہ میں نے پرنٹنگ کرنی ہے، تو ان دونوں کے بیچ میں آپ کس طرح سے اس ڈیڈ لاک کو ایوائڈ کریں گے یا ہینڈل کریں گے، یہ بھی آپریٹنگ سسٹم کا کام ہے. تو بیسیکلی آپریٹنگ سسٹم پروسیسز کے ساتھ یہ سارے کام کر سکتا ہے: ٹو کریٹ اے پروسیس، ٹو ڈیلیٹ اے پروسیس، ٹو سسپینڈ، ٹو ریزیوم، ٹو سنکرونائز، ٹو کمیونیکیٹ اینڈ ٹو ایوائڈ اور ہینڈل ڈیڈ لاکس. یہ سارے پروسیس مینجمنٹ کی ایکٹیویٹیز ہیں، اور یہ سارے میں نے کہا نا ڈیٹیل سے ڈسکس ہوں گی. ان دونوں کے اوپر میرے خیال میں چیپٹر 3 ہے، اس کے اوپر چیپٹر 6 ہے، اور یہ بالکل اینڈ پہ ہے، اور اس پہ چیپٹر 7 ہے. تو یہ سارے ڈسکس ہوں گے ڈیٹیل سے. یہ تو پروسیس کی باتیں ہوگی نا. اچھا، اب میموری مینجمنٹ، کہ آپ کا جو پروسیسر ہے، آپ کا جو آپریٹنگ سسٹم ہے، وہ میموری مینجمنٹ کے اس میں کیا کچھ کر سکتا ہے، میموری کس طرح سے آپ کے لیے مینیج کرتا ہے. میں نے بتایا تھا جب میموری کا نام سنیں تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ریم یا ٹیمپرری میموری، یا وہ میموری جو کہ وولٹائل ہے، جو کہ پاور چلی جانے کے بعد آپ کا ڈیٹا اس سے لاس ہو جاتا ہے، اس کو میموری کہتے ہیں، ٹھیک ہے. اچھا، تو کسی بھی انسٹرکشن کے ایگزیکیوٹ ہونے کے لیے یا کسی بھی پروگرام کے ایگزیکیوٹ ہونے کے لیے آپ کا وہ پروگرام میموری میں ہونا چاہیے. اگر وہ ڈسک پہ ہے تو وہ رن نہیں ہوگا. یعنی یہ پروگرام ہم نے لکھا بینک ڈاٹ جاوا والا، ابھی یہ ڈسک پہ ہے تو یہ کبھی بھی رن نہیں ہو سکتا. اس کے رن ہونے کے لیے آپ کو یہ پروگرام ڈسک سے اٹھا کر میموری میں لے جانا ہوگا. جب تک یہ میموری میں نہیں جائے گا اس پروگرام سے پروسیس نہیں بن سکتا. تو کسی بھی پروگرام کو رن ہونے کے لیے اٹ ہیز ٹو بی ان دا میموری. یا لیٹ سپوز آپ کے پاس یہ پروگرام اتنا بڑا ہے کہ یہ پورا کا پورا میموری میں نہیں آ سکتا، تو پھر اس کے کچھ حصے کو آپ لے جائیں گے میموری میں. سمجھ آ رہی ہے؟ لیکن اس کا میموری میں ہونا ضروری ہے. اب پورا پروگرام نہیں آ سکتا، وہ ٹھیک ہے، اس کو ہم چھوٹے چھوٹے حصوں میں ڈیوائڈ کریں گے، کچھ پہلا حصہ آگے لے جائیں گے، اس کو رن کرائیں گے. لیکن جب تک آپ کے پاس ملٹیپل کیا ہے، جب آپ کے پاس پروسیس جو ہے وہ میموری میں پروگرام آپ کا میموری میں نہ ہو، تب تک آپ اس سے پروسیس نہیں بنا سکتے. تو دیکھیں، ٹو ایگزیکیوٹ اے پروگرام آل اور پارٹ آف دا انسٹرکشنز مسٹ بی ان دا میموری. جب تک آپ کے پروگرام کا کچھ حصہ یا پورا پروگرام میموری میں نہیں ہوگا، تب تک یہ ایگزیکیوٹ نہیں ہو سکتا، رن نہیں ہو سکتا، پروسیس سے نہیں بن سکتا. آل اور پارٹ آف دا ڈیٹا دیٹ از نیڈیڈ بائی دا پروگرام مسٹ بی ان دا میموری. فرض کر لیں آپ نے اس پروگرام میں لکھا ہے کہ اس ڈیٹا کو لوڈ کرو یا رن کرو، یا فرض کر لیں آپ ایک مووی پلے کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. تو اس مووی
ये मूवी तो आपकी डिस्क पे पड़ी है, लेकिन तब तक ये आपके पास प्रोसेसर में नहीं जा सकती जब तक ये आपने मेमोरी में लोड ना की हो। इसकी कल मैंने डिस्कशन की थी कि चूँकि आपका प्रोसेसर बहुत तेज़ है और हार्ड डिस्क बहुत स्लो है, तो प्रोसेसर और हार्ड डिस्क के बीच में कम्युनिकेशन नहीं हो सकती। तो दैट्स वाई वी नीड मेमोरी और रैम। तो इस वजह से अगर आपने कुछ डेटा पे कुछ ऑपरेशंस करने हैं तो वो डेटा भी आपके पास मेमोरी में होना चाहिए, ठीक है। प्रोग्राम तब तक रन नहीं हो सकता जब तक आपके पास मेमोरी में ना हो, डेटा तब तक आप उस पर ऑपरेशन नहीं कर सकते जब तक आपके पास वो डेटा मेमोरी में ना हो। जब मेमोरी में आएगा तब आप उस पर कुछ ऑपरेशंस वगैरह कर सकेंगे, ठीक है। अच्छा, मेमोरी मैनेजमेंट डिटरमिन्स व्हाट इज़ इन द मेमोरी एंड व्हेन। मेमोरी मैनेजमेंट का क्या काम है? उसका काम ये है कि कौन सी चीज़ मेमोरी में हो और कब हो। ये दोनों आपके मेमोरी मैनेजमेंट में आते हैं। उसके और भी काम है, अभी थोड़ी देर में समझाऊंगा। अच्छा, दूसरा काम मेमोरी मैनेजमेंट में ये है कि ऑप्टिमाइजिंग सीपीयू यूटिलाइजेशन एंड कंप्यूटर रिस्पांस टू यूज़र्स। ये दोनों मेमोरी मैनेजमेंट में आते हैं कि आपके पास अगर मेमोरी मैनेजमेंट होगी तो आपकी सीपीयू यूटिलाइजेशन ज़्यादा होगी और आपके यूज़र्स जो हैं उनको रिस्पांस जल्दी मिलेगा, ठीक है। अगर मेमोरी मैनेजमेंट नहीं होगी तो आपकी सीपीयू यूटिलाइजेशन कम से कम होगी। देखिए, मेरे पास डेटा सारा का सारा डिस्क पे पड़ा होगा तो प्रोसेसर तो डिस्क इस्तेमाल नहीं कर सकता, तो आपकी सीपीयू यूटिलाइजेशन कम होगी। जितना डेटा ज़्यादा से ज़्यादा आप मेमोरी में रखेंगे उतना ज़्यादा आपके सीपीयू को वो अवेलेबल होगा और उस पर वो ऑपरेशंस कर सकेगा। और जितना आपके पास यानी जितने उस पर ऑपरेशंस होंगे उतने ही यूज़र्स को रिस्पांस मिलेगा। फॉर एग्जांपल 10 यूज़र हैं और उन्होंने 10 जॉब सबमिट की है और उनका सारा काम हो रहा है जल्दी जल्दी, तो उनको रिस्पांस मिल रहा होगा और वो खुश होंगे। लेकिन अगर आपके यूज़र्स ने जो डेटा प्रोवाइड किया है वो मेमोरी की बजाय डिस्क में पड़ा है तो वो तो सीपीयू को नज़र ही नहीं आ रहा, तो वो फिर उस पर ऑपरेशंस नहीं कर सकेंगे। दैट्स वाई रिस्पांस टू यूज़र्स इज़ इम्पॉर्टेंट इफ़ योर डेटा इज़ इन द मेमोरी रादर देन इन द डिस्क, ठीक है। अच्छा, मेमोरी मैनेजमेंट की एक्टिविटीज़ कौन सी हैं? कीपिंग ट्रैक ऑफ विच पार्ट ऑफ मेमोरी इज़ करंटली बीइंग यूज्ड एंड बाय होम। एक काम तो ये है कि आपके ऑपरेटिंग सिस्टम को पता हो कि ये कितनी मेमोरी अभी मेरे पास खाली है, कितनी भरी हुई है, और ये जो भरी हुई है ये किसने भरी है, ठीक है ना, कौन इस्तेमाल कर रहा है इसको। ये सारा का सारा आपके ऑपरेटिंग सिस्टम को पता होता है, ठीक है। तो कीपिंग ट्रैक ऑफ यानी इसको पता है कि मेमोरी कितनी यूज़ हो रही है और कौन यूज़ कर रहा है। अच्छा, डिसाइडिंग विच प्रोसेसेस और पार्ट देयर ऑफ, यानी एक प्रोसेस या उसका कुछ हिस्सा और उसका डेटा कितना हमने मेमोरी में रखना है और कितना हमने उठाकर वर्चुअल मेमोरी में ले जाना है या हार्ड डिस्क पे ले जाना है, ये डिसीजन जो है ये भी मेमोरी में करना है। अब फ़र्ज़ कर लें आपके पास डेटा बहुत ज़्यादा हो गया मेमोरी में और आप चाह रहे हैं कि मेमोरी में से कुछ चीज़ें मैं उठाकर डिस्क पे ले जाऊं या डिलीट कर दूं, तो ये किस तरह से डिसाइड होगा कि कौन सी चीज़ हमने डिस्क से मेमोरी में ले जानी है और मेमोरी से डिस्क में ले जानी है। ये दोनों, ये जो स्वैपिंग हमने कल बताया था, ये स्वैपिंग किस डिसीजन की बेसिस पे होगी, ये काम भी आपके ऑपरेटिंग सिस्टम का है कि डिसाइड करे कि कौन सा डेटा इंपॉर्टेंट है उसको मेमोरी में रखा जाए और कौन सा डेटा अनइम्पॉर्टेंट है उसको उठाकर हम डिस्क पे ले जाएं। ये दोनों काम किसके हैं? ये भी ऑपरेटिंग सिस्टम के मेमोरी मैनेजमेंट का हिस्सा है। अच्छा, एलोकेटिंग एंड डी एलोकेटिंग मेमोरी स्पेसिस एज नीडेड, कितनी स्पेस एक प्रोसेस को देनी है और कितनी उसको नहीं देनी, ये काम भी आपके ऑपरेटिंग सिस्टम के मेमोरी मैनेजमेंट का है। तो memory management is extremely important if you want your users to be, if you want your programs to be responsive and your users to be happy. तो इस वजह से memory management काफ़ी ज़रूरी है। अच्छा, इस स्लाइड को दोबारा से एक दफ़ा पढ़ लें ताकि आपको समझ आ जाए कि इसमें क्या कुछ है, ठीक है। आपका प्रोग्राम तब रन होगा जब आपके पास उसके सारे इंस्ट्रक्शंस या उसके कुछ इंस्ट्रक्शंस मेमोरी में होंगे। पहली बात तो ये है। आपके पास डेटा तब उस पर ऑपरेशन हो सकेगा जब वो मेमोरी में होगा। आपके सीपीयू यूटिलाइजेशन जितनी ज़्यादा होगी उतने ही यूज़र्स को रिस्पॉन्स ज़्यादा मिलेगा और सीपीयू यूटिलाइजेशन तब ज़्यादा होती है जब आपका डेटा सारा का सारा या उसका कुछ पार्ट मेमोरी में होता है। इसके अलावा मेमोरी मैनेजमेंट एक्टिविटीज़ में क्या कुछ आता है कि आपको पता हो कि कितनी मेमोरी किसने ली है और कितनी यूज़ हो रही है और कितनी खाली है। दूसरा, कौन सा प्रोसेस इंपॉर्टेंट है कि उसको मेमोरी में रखा जाए और कौन सा इंपॉर्टेंट नहीं है कि इसको डिस्क पे शिफ्ट कर दिया जाए। कौन से प्रोसेस को कितना डेटा कितनी स्पेस एलोकेट करनी है मेमोरी में से और कितनी इसको डी एलोकेट करनी है।
ये सारे काम जो हैं ये मेमोरी मैनेजमेंट में आते हैं। और अगेन दिस इज़ योर चैप्टर नंबर 8। तो दिस इज़ नॉट अ वेरी शॉर्ट टॉपिक। ये इतना वो नहीं है, आसान नहीं है कि इसको सिर्फ एक स्लाइड पर मैं सिर्फ वो करके बताऊँ। इसकी डिटेल से हम फिर समझेंगे, ठीक है ना। एक सेकंड। अच्छा जी, तो अब मेमोरी मैनेजमेंट की हमने बात की, ठीक है। अब स्टोरेज मैनेजमेंट की तरफ आते हैं। स्टोरेज मैनेजमेंट क्या है कि आपके पास अब स्टोरेज का तो आपको पता है कि स्टोरेज का मतलब होता है हार्ड डिस्क। जब मेमोरी हो तो उसका मतलब होता है रैम। जब स्टोरेज कहें हम तो इसका मतलब होता है कि कोई चीज़ परमानेंटली स्टोर हो रही है, किसी ऐसी जगह पे हो रही है कि जो कि पावर ऑफ होने के बाद भी डिस्ट्रॉय नहीं होगी, वो आपके पास रहेगी, ठीक है ना। तो ऑपरेटिंग सिस्टम का एक काम स्टोरेज मैनेजमेंट है, और वो किस तरह से करता है और इसकी एक्टिविटीज़ में क्या कुछ आता है। तो आप चूँकि विंडोज़ इस्तेमाल कर रहे हैं काफ़ी अरसे से, तो आपको पता है कि आपके पास कंप्यूटर के अंदर स्टोरेज मैनेजमेंट कैसे होती है, लेकिन इधर थोड़ा सा सीक्वेंस से बताया गया है तो इससे ज़्यादा आसान हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, इसका मतलब ये है कि आपको ये एक यानी आसान करके एक फ़ाइल या फ़ोल्डर या एक स्ट्रक्चर के थ्रू आपको समझाया गया है कि स्टोरेज मैनेजमेंट किस तरह से होती है। यानी अगर आप अंदाज़ा करें, आप थोड़ा सोचें, तो आपके पास डिस्क ड्राइव्स अवेलेबल हैं, टेप ड्राइव्स अवेलेबल हैं, फ्लॉपीज़ पहले थे, अभी यूएसबी वगैरह हैं। तो जो फ्लैश ड्राइव्स हैं, मेमोरी कार्ड्स हैं, इसमें आप डेटा बड़ी आसानी से स्टोर कर सकते हैं। तो इन सारों को मैनेज करना जो है वो आपके ऑपरेटिंग सिस्टम का काम है, ठीक है। इसमें फिर कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि वो डिपेंड करती है कि आप कौन सा डिवाइस यूज़ कर रहे हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल उसकी स्पीड कितनी है, उसकी स्टोरेज कैपेसिटी कितनी है, यानी बड़ी डिवाइस है या छोटी डिवाइस है, उसमें स्टोरेज कितनी आ सकती है। सिमिलरली उसका ट्रांसफ़र रेट कितना है, उसके एक्सेस मेथड क्या है, यानी सीक्वेंशियल है या रैंडम है। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप यूएसबी लगाते हैं तो आप यूएसबी के किसी भी पोर्शन को एक्सेस कर सकते हैं, लेकिन अगर आप टेप ड्राइव लगाते हैं तो टेप ड्राइव के किसी भी हिस्से को आप डायरेक्टली एक्सेस नहीं कर सकते, वो सीक्वेंस से आप एक्सेस करेंगे। तो ये एक्सेस मेथड भी डिपेंड करता है कि आप कौन सी डिवाइस यूज़ कर रहे हैं। तो ये सारे मल्टीपल टाइप्स ऑफ डिवाइसेस को मैनेज करना जो है वो आपके ऑपरेटिंग सिस्टम का काम है। लेकिन याद रखें कि स्पीड और इसकी कैपेसिटी और इसका ट्रांसफ़र रेट और इसकी रीड राइट जो एक्सेस है, ये सारा डिवाइस पे डिपेंड करता है। ये ऑपरेटिंग सिस्टम के चेंज करने से तेज़ नहीं होता। फॉर एग्ज़ाम्पल आप अगर ये चाहें कि अगर मैं लिनक्स इस्तेमाल करूँ तो मेरी यूएसबी का जो साइज़ है वो ज़्यादा हो जाएगा, तो ये गलत है। या मैं अगर लिनक्स इस्तेमाल करूँ तो उसको मैं जल्दी जल्दी से प्रोसेस कर सकूँगा, तो ये भी गलत है। ये आपके डिवाइस पे डिपेंड करता है। सिमिलरली फाइल सिस्टम मैनेजमेंट में आपके पास हम जो फाइल्स ऑर्गेनाइज़ करते हैं तो वो डायरेक्टरीज़ और डायरेक्टरीज़ मतलब फ़ोल्डर्स और फाइल्स के बीच में करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल आपके पास ये एक ऑपरेटिंग सिस्टम का फ़ोल्डर है, और इसको अगर आप खोलेंगे तो और फोल्डर्स हैं, इसको अगर आप खोलेंगे तो फिर आपके पास फाइल्स हैं। तो ये सारे स्ट्रक्चर्स, इस स्ट्रक्चर से आपके ऑपरेटिंग सिस्टम ने आपको ऑर्गेनाइज़ करके दिए हैं ताकि आप आसानी से इसमें डेटा स्टोर कर सकें और ऑर्गेनाइज भी रहे, ठीक है। एक्सेस कंट्रोल ऑन मोस्ट सिस्टम्स टू डिटरमिन हु कैन एक्सेस व्हाट। आपके पास एक चीज़ है जिसको एक्सेस कंट्रोल कहते हैं, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है कंप्यूटर की सिक्योरिटी में। एक्सेस कंट्रोल कहते हैं कि आप ऑपरेटिंग सिस्टम के किस हिस्से को एक्सेस कर सकते हैं और किसको नहीं कर सकते। तो ये काम आपके ऑपरेटिंग सिस्टम ने डिसाइड करना है कि कौन सा पोर्शन जो है वो एक्सेसिबल है और कौन सा नहीं है। ये दोनों काम आपके ऑपरेटिंग सिस्टम के हैं, और ये स्टोरेज के साथ आते हैं। इसकी डिस्कशन मैं थोड़ी देर बाद करूँगा जब हम प्रोटेक्शन एंड सिक्योरिटी पढ़ रहे होंगे, ठीक है। तो लेकिन इन अदर वर्ड्स एक्सेस कंट्रोल करना आपके ऑपरेटिंग सिस्टम का काम है। अच्छा, इसकी और एक्टिविटीज़ कौन सी हैं? फाइल्स क्रिएट करना, फाइल्स डिलीट करना, डायरेक्टरीज डिलीट करना, डायरेक्टरीज क्रिएट करना, ये ऑपरेटिंग सिस्टम का काम है। प्रिमिटिव टू मैनिपुलेट फाइल्स एंड डायरेक्टरीज। प्रिमिटिव्स मतलब आपने फाइल्स पर कुछ ऑपरेशंस करनी है। फॉर एग्जांपल उसको मूव करना है, रीनेम करना है, कट करना है, ये सारा काम जो है वो आपके ऑपरेटिंग सिस्टम का काम है। मैपिंग फाइल्स इनटू सेकेंडरी स्टोरेज, आपने फाइल्स को स्टोर करना है किसी जगह। मैपिंग का मतलब होता है कि आप उसको किसी ऐसी जगह रखें जो कि बाद में सर्च हो सकें, तो ये भी आपके ऑपरेटिंग सिस्टम का है। आपके फ़ाइल्स की बैकअप लेना और उनको नॉन वोलेटाइल मेमोरी पे स्टोर करना, ये भी आपके ऑपरेटिंग सिस्टम का काम है। बैकअप का मतलब है कि आप मेमोरी से कोई चीज़ उठाकर डिस्क पे ले जाएं और डिस्क में परमानेंटली स्टोर करें। ये सारा काम आपके स्टोरेज मैनेजमेंट में आता है। और अगेन स्टोरेज मैनेजमेंट इज़ बेसिकली these two chapters.
तो दिस इज़ नॉट वेरी ईजी, और ये इतना आसान नहीं है कि यहाँ पर मैं एक स्लाइड में इसको एक्सप्लेन करूँ। तो ये सिर्फ आपको बताया गया है कि आपके पास ये चीज़ें आपके ऑपरेटिंग सिस्टम मैनेज करती है, और किस तरह से करती हैं ये फिर बाद में समझाएंगे, ठीक है ना। एक चीज़ है जिसको मास स्टोरेज मैनेजमेंट कहते हैं, और अगेन मास स्टोरेज मैनेजमेंट इज़ चैप्टर 12। आई होप कि हम यहाँ तक पहुँचे अपने उसमें क्या कहते हैं इस कोर्स में, तो फिर मैं ये डिटेल से आपको समझाऊंगा कि मास स्टोरेज मैनेजमेंट कैसे कहते हैं। लेकिन सिर्फ इधर एक ओवरव्यू देख लें, सिर्फ सुन लें कि क्या है। यूजुअली डिस्क यूज टू स्टोर डेटा that does not fit in the memory or data that must be kept for a long period of time। हम स्टोरेज कब इस्तेमाल करते हैं या डिस्क ड्राइव्स कब इस्तेमाल करते हैं, जब आपके पास मेमोरी में स्पेस ना हो, मेमोरी में स्पेस ख़त्म हो जाए, या हम कुछ डेटा को परमानेंटली फॉर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम कहीं स्टोर करना चाहें, तो फिर हम डेटा को मेमोरी में नहीं रखेंगे, फिर हम उसको किसी ऐसी जगह पे रखेंगे जो कि परमानेंट स्टोरेज हो। तो हम यूजुअली डिस्क या मास स्टोरेज डिवाइसेस तब इस्तेमाल करते हैं जब आपके पास अपने डेटा लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम स्टोर करना है। प्रॉपर मैनेजमेंट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। प्रॉपर मैनेजमेंट ऑफ मास स्टोरेज सिस्टम्स आर वेरी इंपॉर्टेंट। मास स्टोरेज सिस्टम्स क्या है, यानी फॉर एग्ज़ाम्पल आपके पास CDs हैं तो वो मास स्टोरेज में आते हैं, आपके पास USBs हैं वो मास स्टोरेज में आते हैं, ठीक है। आपके पास एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव्स हैं, ये मास स्टोरेज में आते हैं, ठीक है। एंटायर स्पीड ऑफ कंप्यूटर हिंजेस ऑन डिस्क सब सिस्टम एंड इट्स एल्गोरिथम्स। आपके पास जितने भी कंप्यूटर के ऑपरेशंस हैं वो सारे डिपेंड करते हैं कि आपकी डिस्क की स्पीड कितनी है। जितनी ज़्यादा होगी और उसको किस तरह से रिट्रीव किया जा रहा है, जितनी स्पीड ज़्यादा होगी, जितने एल्गोरिथम्स एफिशिएंट होंगे, उतना ही आपके पूरे कंप्यूटर का स्पीड ज़्यादा होगा। आपको शायद मैंने नहीं बताया, लेकिन आपके कंप्यूटर में सबसे स्लोएस्ट डिवाइस जो है वो हार्ड डिस्क है, क्योंकि वो मैकेनिकल है, वो मूव करती है, उसमें डिस्क लगी हुई है, वो मूव करती हैं, तो दिस इज़ वेरी वेरी स्लो। तो इस वजह से अगर आप हार्ड डिस्क को एफिशिएंट करते हैं तो आपकी कंप्यूटर ओवरऑल एफिशिएंट होगा, ठीक है। अच्छा, ऑपरेटिंग सिस्टम की एक्टिविटीज़ रिगार्डिंग मास स्टोरेज क्या है। फ्री स्पेस मैनेजमेंट, जितनी स्पेस फ्री होगी, जितनी रहती होगी वो सारा मैनेज करना आपका ऑपरेटिंग सिस्टम का काम है। उससे पता होता है कि कितनी स्पेस अभी फ्री है, कितनी नहीं है। सिमिलरली स्टोरेज एलोकेशन, यानी कितनी स्पेस किस फाइल को एलोकेट करनी है या किस प्रोसेस को एलोकेट करनी है, ये भी ऑपरेटिंग सिस्टम का काम है। डिस्क शेड्यूलिंग करना, डिस्क शेड्यूलिंग आगे आएगा, ये आपके ऑपरेटिंग सिस्टम का काम है। टर्शरी स्टोरेजेस में आपके पास ऑप्टिकल डिस्क्स हैं, यानी CDs जो हैं, DVDs और ब्लू-रे वगैरह, और मैग्नेटिक टेप्स हैं, ठीक है। यानी आपके पास वो मैग्नेटिक टेप मैंने पहले लेक्चर में बताई थी कि मैग्नेटिक टेप क्या है, मेरे ख्याल में दूसरे में बताई थी, ठीक है। स्टिल मस्ट बी मैनेज्ड, यानी अगर आपके पास CDs हैं या मैग्नेटिक टेप्स हैं या डिस्क शेड्यूलर्स हैं या जितने भी हैं, दे मस्ट बी मैनेज्ड बाय ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है। अगर आपके पास ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है तो ये सारी चीज़ें फिर यूज़लेस हैं, इनसे हम काम नहीं ले सकते। और ये डिपेंड करता है कि आप रीड वंस राइट मैनी टाइम्स कर रहे हैं या रीड राइट कर रहे हैं। आपकी इसकी स्पीड डिपेंड करती है स्टोरेज की, कि आप इसको किस तरह से इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर आपने सिर्फ एक दफ़ा राइट की है और काफ़ी दफ़ा रीड कर रहे हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल इन केस ऑफ CDs, ये जो CDs हैं ऑप्टिकल स्टोरेजेस हैं, उसको हम एक दफ़ा राइट करते हैं और उससे फिर काफ़ी सारी टाइम्स हम रीडिंग कर सकते हैं, तो ये रिलेटिवली थोड़े तेज़ होते हैं। लेकिन अगर हम रीड और राइट दोनों कर रहे हैं साइमल्टेनियसली, जिस तरह से हार्ड डिस्क में होती है, तो वो फिर रिलेटिवली स्लो होती है, ठीक है। तो दिस इज़ मास स्टोरेज। अगेन मास स्टोरेज इज़ चैप्टर 12, तो काफ़ी डिटेल से बाद में आएगा। अच्छा, अब इसको ज़रा एक नज़र इस चार्ट में देख लें ताकि आपको क्लियरली अंदाज़ा हो जाए कि कौन सी डिवाइसेस हमारे पास हैं और इसमें से सबसे तेज़ कौन सी है और सबसे स्लो कौन सी है, और इसकी और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं। अच्छा, इसमें रजिस्टर्स हैं, कैशे है, मेन मेमोरी है, सॉलिड स्टेट डिस्क्स हैं और मैग्नेटिक डिस्क्स हैं। तो जो इसमें सबसे तेज़ है वो रजिस्टर्स हैं, उसके बाद फिर कैशे है, उसके बाद फिर मेन मेमोरी है, उसके बाद फिर सॉलिड स्टेट डिस्क्स हैं और उसके बाद फिर मैग्नेटिक डिस्क्स हैं, ठीक है। तो ये सिर्फ आपको पता हो कि ये इस तरतीब से हैं। लेकिन इसकी साइज़ कितनी है, टिपिकली रजिस्टर्स की साइज़ 1 KB से कम होती है, कैशे की साइज़ 16 MB से कम होती है, मेन मेमोरी यानी रैम की साइज़ 64 GB से कम होती है। आजकल इससे ज़्यादा भी आ रही है, लेकिन दिस इज़ रिलेटिवली ओल्डर फिगर, ठीक है। SSDs जो हैं वो हमारे पास 1 TB से कम होती है या 1 TB तक होती है, शायद आजकल इससे भी ज़्यादा आई हों, लेकिन 1 TB तक मैंने मतलब इन पर्सन मैंने नहीं देखी, शायद होगी
لیکن میں نے ایکسپیرینس نہیں کیا. آن لائن اگر آپ سرچ کر لیں تو شاید میرے خیال میں اس سے زیادہ بھی اویلیبل ہوگی. اچھا اس کے علاوہ میگنیٹک ڈسک جو ہے ہارڈ ڈرائیوز وہ تو 2 ٹیرا بائٹ اور 3 ٹیرا بائٹ بڑے کامن ہیں, لیکن 10 ٹیرا بائٹ تک ہو سکتی ہے. یہ بھی تھوڑی اولڈ فگر ہے میرے خیال میں, آج کل اس سے بھی زیادہ ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے, اور یہ ایک سسٹم کی بات ہو رہی ہے, ایسا نہ ہو کہ آپ کہیں کہ میرے کمپیوٹر میں 20 ٹیرا بائٹ لگی ہوئی ہے تو وہ پھر 2 ڈسکس ہوں گی, وہ ایک 20 ٹیرا بائٹ کی نہیں ہوگی. ٹھیک ہے, تو یہ یاد رکھیں یہ صرف ایک کمپیوٹر کی بات ہو رہی ہے کہ ایک کمپیوٹر میں رجسٹرز کی سائز یعنی 1 KB سے کم ہوتی ہے. اچھا اس کی امپلیمنٹیشن ٹیکنالوجی جو ہے وہ یہ یعنی کسٹم چپس پہ بنی ہوتی ہے, اور یہ بھی کسٹم چپس پہ CMOS ریم وغیرہ ایسا اسٹیٹک ریم پہ بنی ہوتی ہے. اور اس کے علاوہ یہ جو اس کی امپلیمنٹیشن ٹیکنالوجی CMOS ریم ہے میموری کی, یہ کمپیوٹر آرکیٹیکچر سے ریلیٹڈ چیزیں ہیں, تو اس کی اگر فی الحال سمجھ نہیں آ رہی تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور اس کی SSD کی امپلیمنٹیشن فلیش میموری پہ ہوتی ہے, اور ہارڈ ڈسک جو ہے وہ میگنیٹک ڈسک پہ امپلیمنٹ ہوا ہے. تو یہ اس کی انڈر لائن ٹیکنالوجیز ہیں جو کہ یہ استعمال کرتی ہیں. اور اس کا ایکسیس ٹائم رجسٹرز کا 0.25 نینو سیکنڈ سے 0.5 نینو سیکنڈ تک ہے, تو یہ کافی تیز ہے. اور سملرلی اگر مین میموری سے اس کی کمپیریزن کی جائے تو مین میموری 80 سے 250 نینو سیکنڈس ہیں, جو کہ بہت زیادہ سلو ہے ریلیٹیو ٹو رجسٹرز. اور اگر اسی کی کمپیریزن آپ نارمل ڈسک سے کیجیے تو یہ 5 ملین ہے. 5 ملین مطلب 50 لاکھ. یہ اس کو ایکسیس ہونے کے لیے آدھا سیکنڈ لگتا ہے, اور اسی کام کے لیے اگر وہ ڈسک پہ پڑی ہے تو اس کو پھر 50 لاکھ نینو سیکنڈز لگیں گے. تو اس کے اندازہ کریں. سملرلی پھر بینڈ وڈتھ ہے, اور مینیج بائی ہے, اور بیک بائی ہے. تو یہ ساری چیزیں پھر آپ ایک نظر دیکھ لیں. آئی ہوپ اس ٹیبل کی آپ کو سمجھ آ رہی ہوگی. یہ اتنا مشکل نہیں ہے, اس کی ایکسپلینیشن بک میں بھی ہے, تو آپ ایک نظر پڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا یہ یاد رکھیں کہ آپ کے پاس چلیں یہ اتنا وہ نہیں ہے, آئی ڈونٹ نو کہ یہ اس کو میں بھی آپ کو سمجھاؤں کہ نہ سمجھاؤں, یہ اتنا مشکل نہیں ہے. لیکن اگر فرض کر لیں کسی چیز کو پروسیسر نے رن کرانا ہو, تو آپ کے اگر وہ چیز ہارڈ ڈسک پہ پڑی ہے تو وہ پہلے ہارڈ ڈسک سے اٹھ کر آپ کی مین میموری میں جائے گی, پھر مین میموری سے وہ کیشے میں جائے گی, اور پھر کیشے سے آپ کے رجسٹر میں جائے گی, تب وہ اس پر پروسیسز ہو سکیں گے. ٹھیک ہے نا. تو جب وہ اس پر پروسیس ہوگا تب آپ کے پاس وہ ڈیٹا واپس آئے گا ہارڈ ڈسک پہ یا میموری پہ, وہ دوبارہ سے اسٹور کر دیا جائے گا. ٹھیک ہے. اس میں کچھ کمپلیکیشنز آتی ہیں کہ فرض کر لیں آپ کے پاس ملٹیپل کیشے ہیں, اور اس میں پھر کوہیرنس کس طرح سے اچیو کرتے ہیں, تو وہ بعد میں جب ہم ملٹی پروسیسر آرکیٹیکچرز ڈیٹیل سے پڑھیں گے یا ہم ملٹی تھریڈنگ پڑھیں گے تو تب میں ڈیٹیل سے سمجھاؤں گا. فی الحال صرف اتنا سمجھیں کہ آپ کی کوئی چیز اگر رن ہو رہی ہے, یعنی اگر آپ نے ڈیٹا A کو مائگریٹ کرانا ہے ڈسک سے رجسٹر میں, تو وہ پہلے ڈسک سے اٹھ کر مین میموری میں جائے گا, پھر مین میموری سے کیشے میں جائے گا, اور پھر کیشے سے آپ کے رجسٹر میں جائے گا. تب اس پر کچھ آپریشنز رن ہو سکیں گے, تب وہ رن ہو سکے گا. ٹھیک ہے. تو اس سلائیڈ میں صرف یہ سمجھایا گیا ہے. اچھا آئی او سب سسٹمز کیا ہیں, اس ایک سلائیڈ کو ایکسپلین کرنے سے پہلے صرف یہ دیکھ لیں کہ دس از بیسیکلی چیپٹر 13. تو دس از ناٹ این ایزی ٹاسک کہ میں آپ کو اس چند پوائنٹس میں اس کو یہ سمجھاؤں کہ یہ آئی او سب سسٹمز کیا ہیں. لیکن ٹو بی ویری ویری ایزی ٹو میک اٹ ویری ایزی فار یو ٹو انڈرسٹینڈ, آئی او سب سسٹمز وہ سسٹمز ہیں, وہ امپلیمنٹیشن ٹیکنالوجی ہے جس نے آپ کے ان پٹ آؤٹ پٹ کے سسٹم کو بڑا آسان بنایا ہے. فار ایگزامپل آپ ایک تار اٹھا کر مانیٹر میں لگاتے ہیں, اور دوسری تار اٹھا کر آپ VGA کے پورٹ میں لگا دیتے ہیں, تو آپ کا جو کمپیوٹر ہے وہ سمجھ جاتا ہے کہ آپ کو جو آؤٹ پٹ ہے وہ مانیٹر پہ ڈسپلے کرنا ہے. اگر اسی پورٹ میں آپ ملٹی میڈیا کی تار لگاتے ہیں تو وہ ملٹی میڈیا پہ ڈسپلے کرنا سٹارٹ کر دیتا ہے. آپ ماؤس لاتے ہیں آپ کے اپنی USB پورٹ میں لگا دیتے ہیں, اور وہ ماؤس کام کرنے لگ جاتا ہے, اور آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ آپ کی سگنلز کس طرح سے تار پہ جا رہے ہیں, اور وہ نیچے آپ کے کمپیوٹر جو ہے وہ اس کو انڈرسٹینڈ کر رہا ہے. ان ساری چیزوں کی مینجمنٹ کے لیے آئی او سب سسٹم ہے. سب سسٹم کا مطلب ہے ایک چھوٹا سسٹم, یعنی ایسا کہہ لیں کہ ان ہارڈ ویئر کو یا آئی او ڈیوائسز کو مینیج کرنے کے لیے آپ کے پاس آپریٹنگ سسٹم میں ایک پورا ماڈیول ہوتا ہے جس کو آئی او سب سسٹم کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اور ون پرپز آف دا آپریٹنگ سسٹم از ٹو ہائڈ پیکولیرٹیز مطلب ڈیٹیلز آف دا ہارڈ ویئر ڈیوائسز فرام دا یوزر.
ہم کمپیوٹر کے استعمال کرنے والے ہیں. مجھے صرف یہ اتنا کہا گیا ہے کہ یار یہ یو ایس بی پورٹ میں لگاؤ یہ ماؤس, اور پھر آپ بے فکر ہو جاؤ, آپ کی ماؤس جو ہے وہ کام کرنے لگ جائے گی. آپ اگر لیفٹ کلک کرو گے تو وہ سمجھے گا, اگر رائٹ کلک کرو گے تب سمجھے گا, اگر آپ ویل آگے پیچھے کرو گے تب یہ سمجھے گا. تو ان ساری چیزوں کو سمجھانا آپریٹنگ سسٹم کے اندر یہ آپ کے آئی او سب سسٹم کا کام ہے. ٹھیک ہے, آئی او سب سسٹم از رسپانسبل فار میموری مینجمنٹ فار دا آئی او, یعنی ان پٹ آؤٹ پٹ کے لیے کتنی میموری چاہیے ہوگی, یہ سارا کام جو ہے یہ اس کا ہے, آئی او سب سسٹم کا ہے. کیشنگ سارا کام یعنی آئی او سے ریلیٹڈ کیشنگ جو ہے وہ بھی آپ کے آئی او سب سسٹم کا کام ہے. اسپولنگ, یہ کانسیپٹ میموری مینجمنٹ میں آگے آئے گا. یہ اسپولنگ کرنا آئی او کے لیے یہ بھی آپ کے آپریٹنگ سسٹم کا کام ہے. اور ڈیوائس ڈرائیور انٹرفیسز بنانا یہ بھی آپ کے آئی او سب سسٹم کا کام ہے. اور اسپیسیفک ہارڈ ویئر کے لیے جو ڈیوائس ڈرائیورز ہیں ان کی مینجمنٹ بھی آپ کے آئی او سب سسٹم کا کام ہے. یعنی آپ کے پاس اگر کسی ڈیوائس کا ڈرائیور انسٹال نہیں ہے تو پھر اس ڈیوائس کو آپ استعمال نہیں کر سکتے. تو اگر آپ ڈرائیور انسٹال کریں گے تو یو لیٹ یور آپریٹنگ سسٹم نو کہ کون سے ڈیوائسز اس کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں اور اسے کس طرح سے کام لینا ہے. تو یہ سارے کام جتنے بھی میں نے بتائے ہیں دے آر آل ریلیٹڈ ٹو آئی او سب سسٹم, ان پٹ آؤٹ پٹ کی مینجمنٹ. اور اس سب کا گول یہ ہے کہ یوزر سے ساری ڈیٹیلز جو ہیں وہ ہائڈ کر دی جائیں, اس کو صرف لمیٹڈ انفارمیشن دی جائے کہ جی یار یہ کیمرہ اگر آپ نے لگانا ہے تو آپ یو ایس بی پورٹ کے اندر لگائیں, آپ کا کام سٹارٹ کر دے گا. اگر آپ نے پرنٹر لگانا ہے تو یہ پرنٹر آپ یو ایس بی کے پورٹ کے اندر لگائیں اور یہ ڈرائیور انسٹال کریں تو آپ کا پرنٹر کام کرنا سٹارٹ کر دے گا. ان ادر ورڈز وی نو کہ کس طرح سے آپ کے یوزر سے آپ نے کافی ساری چیزیں چھپائی ہیں اور اس کو صرف لمیٹڈ انفارمیشن کے ساتھ ساری فیسلٹیز دی جا رہی ہیں. تو یہ انٹرنلی سارا آئی او سب سسٹم ہینڈل کرتا ہے, اور اگین یہ ڈیٹیل سے پھر آئے گا بعد میں. ٹھیک ہے, اچھا, پروٹیکشن اینڈ سیکیورٹی یہ لاسٹ ایسے کہہ لیں کہ کام ہے آپ کے آپریٹنگ سسٹم کا. اور بھی کافی سارے کام ہیں لیکن یہ جنرلائز کر کے تھوڑا سا بتایا گیا ہے کہ کون کون سے کام ہیں. ابھی تک ہم نے کیا پڑھا ہے کہ آپ کے پروسیس مینجمنٹ آپ کے آپریٹنگ سسٹم کا کام ہے, آپ کے میموری مینجمنٹ آپ کے آپریٹنگ سسٹم کا کام ہے, اسٹوریج مینجمنٹ, ماس اسٹوریج مینجمنٹ اور آئی او سب سسٹم, اور لاسٹ میں پروٹیکشن اینڈ سیکیورٹی. یہ سارے کام آپ کے آپریٹنگ سسٹم کے ہیں. پروٹیکشن اور سیکیورٹی تو بڑا آپ کو دونوں نام سے ظاہر ہے, یہ دونوں کام آپ کے آپریٹنگ سسٹم کے ہیں. پروٹیکشن کیا ہے؟ اینی میکینزم فار کنٹرولنگ ایکسیس اور آف پروسیسز اور یوزرس ٹو ریسورسز ڈیفائنڈ بائی دا آپریٹنگ سسٹم. آپ کے پاس جتنے بھی ریسورسز ہیں اس کے لیے کوئی ایسا میکینزم بنانا جو کہ کنٹرول کرے ایکسیس کو. یعنی آپ کے پاس کافی ساری فائلز ہیں اور کافی سارے یوزرز ہیں اور آپ چاہ رہے ہیں کہ ہر ایک یوزر صرف اپنے فائلز کو دیکھیں, اپنے پروسیسز کو دیکھیں اور دوسرے کے پروسیسز میں وہ عمل کوئی دخل نہ دے, اس کو وہ نہ کریں, خراب نہ کریں, اس کو بند نہ کریں. یہ سارا کام آپ کے آپریٹنگ سسٹم کا ہے. سملرلی سیکیورٹی پرووائڈ کرنا, یعنی فار ایگزامپل انٹرنل اٹیکس سے یا ایکسٹرنل اٹیکس سے آپ کے سسٹم کو بچانا, یہ سارا سیکیورٹی میں آتا ہے. ٹھیک ہے, اس میں پھر کافی ساری چیزیں ہیں. فار ایگزامپل ڈینائل آف سروس ہے, ورمز ہے, وائرسز ہے, آئیڈینٹی تھیفٹ ہے, تھیفٹ آف سروس ہے. اس کے علاوہ آپ کے پاس ہائی جیکنگ وغیرہ ہے سسٹمز کی, اور رینسم ویئر ہے. یہ سارا آپ کا سیکیورٹی میں آتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ساری فیسلٹیز پرووائڈ کرنا ٹو سیکیور یو فرام انٹرنل اٹیکس اور ایکسٹرنل اٹیکس, یہ آپ کے آپ کے آپریٹنگ سسٹم کا کام ہے. انٹرنل اٹیکس وہ ہیں جو کہ آپ کے ایپلیکیشنز ایک دوسرے پہ کرتے ہیں, اور ایکسٹرنل اٹیکس وہ ہیں جو کہ باہر کے کمپیوٹر آپ کے کمپیوٹر پہ کرتے ہیں. یہ بیسیکلی ڈفرینس ہے انٹرنل ایکسٹرنل اٹیکس میں. ٹھیک ہے, سسٹم جنرلی فرسٹ ڈسٹنگوش امنگ یوزرس. سسٹم جو ہے وہ آپ کا جو آپریٹنگ سسٹم ہے اس کے پتہ ہوتا ہے کہ کون سے یوزرس نے کیا کچھ کرنا ہے اور کیا کچھ وہ کر سکتا ہے. ٹھیک ہے, یعنی دیکھیں ٹو ڈیٹرمن ہو کین ڈو وٹ, یہ اس کو کس طرح سے پتہ ہے. فار ایگزامپل کوئی فائل پہ آپ کسی بھی فائل پہ آپ رائٹ کلک کریں اور اس کی پراپرٹیز میں جائیں اور اس کی سیکیورٹی میں جائیں. سیکیورٹی نظر آ رہا ہے, تو یہ دیکھیں اس میں لکھا ہوا ہے کہ آپ کے پاس یہ جو ابھی کرنٹ یوزر لاگڈ ان ہے اس کمپیوٹر میں, یہ بیسیکلی سسٹم یوزر ہے, اور سسٹم یوزر کے پاس یہ پریویلیجز ہیں جس پہ بھی یہ ٹک لگی ہوئی ہے. اور اگر اس میں فار ایگزامپل آپ یہ ماڈیفائی کو ان ٹک کریں اور فل کنٹرول کو بھی ان ٹک کریں تو یہ والا یوزر جو ہے
he will not be able to modify anything in this file, یہ والی فائل ہے. ٹھیک ہے. سملرلی اگر آپ یہاں پر کسی فولڈر پہ رائٹ لے کر کے اس کی پراپرٹیز میں جائیں تو اس کے اندر آپ دیکھیں گے کہ, اور یہ سیکیورٹی میں جائیں تو آپ دیکھیں گے کہ اس میں اتنی ساری چیزیں یہ اس کو الاؤڈ ہیں. فار ایگزامپل اس سے یہ ریڈ اور یہ رائٹ دونوں پراپرٹیز میں لے لوں, واپس لے لوں. ٹھیک ہے. اس کو اگر ایڈٹ کریں اور اس کو فرض کر لیں, یہ ریڈ اور رائٹ دونوں ڈینائی کر دیں. ٹھیک ہے. اس کو میں اپلائی کر دوں تو اس سے یہ ہوگا کہ آپ کے یوزرز جو ہیں آپ کا یہ جو یوزر ہے کرنٹلی جو لاگڈ ان یوزر ہے, یہ اس فولڈر کو نہ ریڈ کر سکے گا نہ اس پہ یہ رائٹنگ کر سکے گا. چونکہ ابھی میں ایز این ایڈمنسٹریٹر لاگ ان ہوں تو اس وجہ سے یہ الاؤ نہیں کر رہا, حالانکہ اگر دوسرے یوزر ہوتے تو پھر یہ الاؤ ہوتا. ایک کام تو یہ ہے آپریٹنگ سسٹم کا کہ آپ کو کسی اسپیسیفک یوزر کو یہ الاؤ کرتا ہے کہ وہ کیا کچھ کر سکتا ہے اور کن کن چیزوں پہ, کس فولڈر پہ یا کس فائل پہ کیا کر سکتا ہے. یہ سارے کام جو ہیں یہ آپ کے آپریٹنگ سسٹم کے ہیں. اور یہ کس طرح سے اچیو کرتا ہے آپ کو آپریٹنگ سسٹم, اگر آپ تھوڑا سا ڈیٹیل سے دیکھنا چاہیں تو آپ اگر ادھر رائٹ کلک کر کے مائی کمپیوٹر پہ رائٹ کلک کریں اور مینیج پہ جائیں تو جب مینیج پہ جائیں گے تو آپ کو یہ نظر آئے گا کہ ادھر یہ لوکل یوزرز اینڈ گروپس ایک فولڈر ہے, لوکل یوزرز اینڈ گروپس. اس کو اگر آپ کھولیں گے تو اس میں ایک یوزرز کا ایک فولڈر ہے اور ایک گروپس کا ایک فولڈر ہے. تو اس میں آپ کے آپریٹنگ سسٹم نے پہلے سے یہ سارے گروپس بنائے ہوئے ہیں, یہ اتنے سارے گروپس ہیں. شاید آپ کے کچھ نہ ہوں مے بی, لیکن یوزولی سسٹمز میں یہی ہوتے ہیں. تو یہ ہر ایک گروپ کا الگ الگ کام ہے, اور اس کی ساتھ میں دیکھیں ڈسکرپشن لکھی ہوئی ہے کہ اس ایکسیس کنٹرول اسسٹنس آپریٹر کا کیا کام ہے, ایڈمنسٹریٹرز کا کیا کام ہے, بیک آپریٹرز کا کیا کام ہے, کرپٹوگرافک آپریٹرز کا کیا کام ہے, سملرلی ہائپروائزرز کا کیا کام ہے, سملرلی پاور یوزرز کیا کر سکتے ہیں, نارمل یوزرز کیا کر سکتے ہیں. یہ ساری ڈیٹیلز یہاں پہ ان اتنے سارے گروپس پہلے سے بنے ہوئے ہیں. تو آپ کسی گروپ پہ کو اگر دیکھنا چاہیں تو اس کو ڈبل کلک کریں تو آپ کو یہ ڈیٹیل سے بتایا گیا ہے کہ یہ گروپ کیا کر سکتا ہے, یہ کون کون سی چیزوں کو چینج کر سکتا ہے, کون سے کو نہیں کر سکتا. تو جب آپ ایک یوزر بناتے ہیں, فار ایگزامپل ایک یہ والا یوزر ہے, اس کو میں اگر ڈبل کلک کروں تو یہ مجھے بتائے گا کہ یہ کون سے گروپ کا ممبر ہے. دیکھیں اب یہ ایڈمنسٹریٹرز کا ممبر ہے اور ڈاکر یوزر کا بھی ممبر ہے. تو آپ اس کو اگر کسی اور وہ اسائن کرنا چاہیں, کوئی اور گروپ میں اس کو ڈالنا چاہیں تو آپ اس کو کسی دوسرے گروپ میں بھی ڈال سکتے ہیں. لیکن نارملی جب ہم کوئی یوزر بناتے ہیں, فار ایگزامپل یہاں میں ایک ٹیسٹ یوزر بنا دیتا ہوں, تو یہ جو ٹیسٹ یوزر ہے اس نے اس کا یہ ممبر آف دا یوزرز ہے, یہ نارمل یوزرز میں اس نے ڈال دیا ہے. اگر اس کو آپ ایڈمنسٹریٹر بنانا چاہیں تو آپ اس کو ایڈوانس اور فائنڈ ناؤ کریں اور اس کو ایڈمنسٹریٹرز کے گروپ میں ڈال دیں. تو اب دیکھیں اب یہ والا یوزر جو ہے یہ یہ جو ٹیسٹ یوزر ہے یہ اب ایک ایڈمنسٹریٹر بن گیا ہے. اٹ از دا ممبر آف دا ایڈمنسٹریٹرز گروپ ناؤ. ٹھیک ہے. تو اس طرح سے آپ کا جو آپریٹنگ سسٹم ہے وہ آپ کو کافی ساری فیسلٹیز پرووائڈ کرتا ہے کہ آپ یعنی یوزرز کو مینیج کریں, ان کی آئیڈینٹیٹیز کو مینیج کریں. ٹھیک ہے. تو دو چیزیں ہم نے ابھی اس ایگزامپل میں دیکھی, آپ کے پاس یوزرز بھی بن سکتے ہیں اور گروپس بھی بن سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے یوزرز کو کون سی پریویلیجز دی ہیں, کون سی یعنی کون سی اتھارٹیز دی ہیں. ٹھیک ہے. اور گروپس کو کون سی اتھارٹیز دی ہیں. تو جو یوزرز ہیں ان کو ہم اسپیسیفک یوزر آئی ڈیز اسائن کرتے ہیں. اس کیس میں ہم نے ٹیسٹ کا نام دیا تھا تو ٹیسٹ اس کی یوزر آئی ڈی ہو گئی. ٹھیک ہے. اور ان کو سیکیورٹی آئی ڈیز بھی پرووائڈ کرتے ہیں. سیکیورٹی آئی ڈیز مطلب پاس ورڈز وغیرہ. ٹھیک ہے. جس میں ان کا نام ہوتا ہے یا اس کو کوئی نمبر ہوتا ہے یا جو بھی آپ اس میں دینا چاہیں. ٹھیک ہے. اور ہر ایک یوزر کا کوئی ایک یوزر نیم ہوگا اور ایک پاس ورڈ ہوگا, ملٹیپل نہیں ہوں گے. یوزر آئی ڈی دین ایسوسیٹیڈ ود آل فائلس پروسیسز آف دیٹ یوزر اینڈ ڈیٹرمنز ایکسیس کنٹرول. آپ اس یوزر کو اسپیسیفکلی کسی فائل پر ایکسیس دیتے ہیں یا کسی فولڈر پر, یا اس سے ایکسیس ڈینائی کرتے ہیں. سملرلی آپ ان یوزرز کو گروپس میں بھی ڈال سکتے ہیں, اور ہم ایک سیٹ آف یوزرز کو پھر الاؤ کرتے ہیں. اس میں تو صرف ایک یوزر کو ہم الاؤ یا ڈینائی کرتے ہیں. اس کیس میں ہم ملٹیپل یوزرز کو الاؤ یا ڈینائی کر سکتے ہیں کسی پروسیس پر یا کسی فائل پر یا کسی بھی جگہ پر. ٹھیک ہے. اور پریویلیج اسکیلیشن بھی ہو سکتی ہے. فار ایگزامپل اگر ہم یہ چاہیں کہ یعنی کسی ایک یوزر کے کسی ویلیو کو ہم چینج کرنا چاہیں تو وہ بھی ہو سکتی ہے. یا اگر ہم کسی گروپ, پہلے یہ گروپ جو ہے فار ایگزامپل یہ گروپ جو ہے یہ پہلے ہارڈ ویئرس کے ساتھ بات یعنی ڈائریکٹلی بات نہیں کر سکتا,
یا فار ایگزامپل آسان ایگزامپل لے لیتے ہیں. فار ایگزامپل ایک گروپ ہے جس کا نام ٹیسٹ ہے, وہ اس کمپلیٹ فولڈر کے اوپر کچھ بھی نہیں کر سکتا, اور میں پھر بعد میں چاہوں کہ یار اس کو کم از کم دیکھ سکے, تو یہ میں اگر اس گروپ میں یہ اس پریویلیجز چینج کروں تو اس گروپ کے جتنے بھی یوزرز ہوں گے ان پہ یہ سب اپلائی ہو جائے گا, تو اس کو پریویلیج ایسکیلیشن کہتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ کچھ آپریٹنگ سسٹم کے وہ ہیں. اگین سیکیورٹی از ویری امپورٹنٹ فار آپریٹنگ سسٹم, اور یہ آگے پھر ڈیٹیل سے ہے چیپٹر میرے خیال میں 11 میں ہے کہ کون سے میں ہے, میرے خیال میں اس بک کے چیپٹر 11 میں ہے اس والے, تو اس کو پھر آپ ڈیٹیل سے دیکھ سکتے ہیں. آئی ڈونٹ نو کہ اس میں ابھی کون سے والا چیپٹر ہے, لیکن سیکیورٹی جو ہے وہ کافی امپورٹنٹ ٹاپک ہے آپ کے آپریٹنگ سسٹم کا, اور یہ پھر بعد میں ہم کوشش کریں گے کہ ڈیٹیل سے پڑھ لیں. ٹھیک ہے, فی الحال صرف یہ انٹروڈکٹری ہے. نیکسٹ لیکچر میں کوشش کریں گے کہ اس چیپٹر کو وائنڈ اپ کریں, تھوڑا سا رہتا ہے تو کوشش کریں گے کہ اس کو ختم کریں. ٹھیک ہے, فی الحال کے لیے اتنا کافی ہے. اللہ حافظ.